बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम किसान दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद ताहिर और आप देख रहे हैं मेरी ज़मीन यूट्यूब चैनल। ताज़ा तरीन मार्केट रेट के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। किसान दोस्तों, मार्केट की मौजूदा सूरत हाल के मुताबिक इस वक्त कॉटन की जो सूरत हाल है उसमें जो रुई है उसके रेट में गुज़श्ता 2-3 दिनों में 200 से 300 रुपए की कमी हुई है। अलबत्ता फूटी के रेट में इस्तेहकाम है। और अगर इसी तरह बात करें धान के रेट पर, तो धान के रेट में बेहतरी आना शुरू हो चुकी है, मार्केट में ख़रीदारी बढ़ चुकी है। तो इसी तरह दीगर अजनास के रेट पर भी बात करेंगे। तो उससे पहले जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि डेली मार्केट रेट से आप बाखबर रह सकें। वीडियो को लाइक और अपने दूसरे किसान भाइयों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलते हैं तफसील की जानिब। तो सबसे पहले बात करते हैं कॉटन के रेट पर। तो उसमें पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में रुई और फुटी के जो रेट रहे, रुई 14,000 रुपये से लेकर 14,200 रुपये तक और बनोला जो है 1,700 रुपये से लेकर 1,900 रुपये तक रहा। और इसी तरह अगर बात करें पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में फुटी के रेट पर, तो उसमें फोर्ट अब्बास 6,000 रुपये से लेकर 6,200 रुपये तक, रहीमिया खान 5,800 रुपये से लेकर 6,050 रुपये तक, हरूनाबाद 5,700 रुपये से लेकर 6,100 रुपये तक, बहावलनगर 5,800 रुपये से लेकर 6,000 रुपये तक, डोंगा बोंगा 5,800 रुपये से लेकर 6,100 रुपये तक, मियाँ चन्नू 5,700 रुपये से लेकर 6,000 रुपये तक, करोड़ पक्का 5,500 रुपये से लेकर 5,900 रुपये तक, चीचा वतनी 5,800 रुपये से लेकर 6,050 रुपये तक, आरफ वाला 5,600 रुपये से लेकर 6,000 रुपये तक, खानपुर 5,800 रुपये से लेकर 6,050 रुपये तक, यजमान 5,900 रुपये से लेकर 6,100 रुपये तक, हासलपुर 5,800 रुपये से लेकर 6,100 रुपये तक, चिश्तियाँ 5,700 रुपये से लेकर 6,000 रुपये तक और लोधरा में 5,600 रुपये से लेकर 5,900 रुपये तक रहा। इसी तरह बात करते हैं सिंध में रुई और बनोला के रेट पर। रुई 13,700 रुपये से लेकर 14,000 रुपये तक और बनोला जो है 1,700 रुपये से लेकर 1,800 रुपये तक रहा। और सिंध के मुख्तलिफ शहरों में फुटी के रेट जो रहे, हैदराबाद 5,800 रुपये से लेकर 6,100 रुपये तक, टंडू आदम 5,900 रुपये से लेकर 6,150 रुपये तक, हाला 5,700 रुपये से लेकर 6,100 रुपये तक, टंडू जान मोहम्मद 5,700 रुपये से लेकर 6,000 रुपये तक, बदीन 5,600 रुपये से लेकर 6,100 रुपये तक, छोडू 5,900 रुपये से लेकर 6,100 रुपये तक, सांगड़ 5,800 रुपये से लेकर 6,000 रुपये तक, कुनरी 5,700 रुपये से लेकर 6,100 रुपये तक, नवाबशाह 5,800 रुपये से लेकर 6,050 रुपये तक और नौशहरों में 6,000 रुपये से लेकर 6,150 रुपये तक रहा। और इसी तरह बात करते हैं बलूचिस्तान में रुई और बनोला के रेट पर। रुई 13,700 रुपये से लेकर 13,900 रुपये तक और बनोला जो है 1,700 रुपये से लेकर 1,800 रुपये तक रहा। और इसी तरह बलूचिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में फुटी के रेट जो रहे, जोहरी 6,800 रुपये से लेकर 7,000 रुपये तक, खजदार 6,500 रुपये से लेकर 6,900 रुपये तक, नौल 6,700 रुपये से लेकर 7,000 रुपये तक, रुकनी 6,800 रुपये से लेकर 6,900 रुपये तक, खरान 6,500 रुपये से लेकर 6,800 रुपये तक, बारखान 6,600 रुपये से लेकर 6,900 रुपये तक, हब चौकी 6,400 रुपये से लेकर 6,800 रुपये तक, दोरीजी 6,300 रुपये से लेकर 6,600 रुपये तक, लसबेला 6,400 रुपये से लेकर 6,600 रुपये तक रहा। और अब बात करते हैं धान के रेट पर। धान के रेट मुख्तलिफ शहरों में जो रहे, फैसलाबाद 1509 जो है 1,900 रुपये से लेकर 2,280 रुपये तक, सुपर फाइन 1,100 रुपये से लेकर 1,450 रुपये तक, इरी 6 900 रुपये से लेकर 1,180 रुपये तक और हाइब्रिड 900 रुपये से लेकर 1,125 रुपये तक रहा। इसी तरह सरगोदा में 1509 1,800 रुपये से लेकर 2,240 रुपये तक, सुपर फाइन 1,100 रुपये से लेकर 1,425 रुपये तक, इरी 6 950 रुपये से लेकर 1,180 रुपये तक और हाइब्रिड 900 रुपये से लेकर 1,150 रुपये तक रहा।
اسی طرح پاک پتن میں 1509 جو ہے 1900 روپے سے لے کر 2280 روپے تک، سپر فائن 1100 روپے سے لے کر 1430 روپے تک، ایری 6 950 روپے سے لے کر 1170 روپے تک، اور ہائیبرڈ 900 روپے سے لے کر 1140 روپے تک رہا۔ اور عارف والا میں 1509 جو ہے 1900 روپے سے لے کر 2260 روپے تک، سپر فائن 1100 روپے سے لے کر 1400 روپے تک، ایری 6 950 روپے سے لے کر 1180 روپے تک، ہائیبرڈ جو ہے 850 روپے سے لے کر 1150 روپے تک رہا۔ اور اسی طرح الہ آباد میں 1509 جو ہے 1900 روپے سے لے کر 2280 روپے تک، سپر فائن 1100 روپے سے لے کر 1460 روپے تک، ایری 6 900 روپے سے لے کر 1210 روپے تک، اور ہائیبرڈ 900 روپے سے لے کر 1175 روپے تک رہا۔ اور اب بات کرتے ہیں مکی کے ریٹ پر۔ مکی کا ریٹ تھوڑا ڈاؤن ہوا ہے، 50 سے 70 روپے تک کمی آئی ہے۔ تو پاک پتن میں 1300 روپے سے لے کر 1570 روپے تک، عارف والا 1350 روپے سے لے کر 1540 روپے تک، ملتان 1350 روپے سے لے کر 1580 روپے تک، اکاڑا 1400 روپے سے لے کر 1590 روپے تک، فیصل آباد 1350 روپے سے لے کر 1570 روپے تک، دیپال پور 1350 روپے سے لے کر 1585 روپے تک، اور قصور میں 1300 روپے سے لے کر 1570 روپے تک رہا۔ اور اسی طرح بات کرتے ہیں گندم کے ریٹ پر۔ گندم کے ریٹ میں تیزی کا سلسلہ جاری ہے۔ راولپنڈی اسلام آباد میں 2090 روپے سے لے کر 2100 روپے تک 40 کلو گرام، پشاور میں 5430 روپے سے لے کر 5460 روپے 100 کلو گرام، حیدرآباد میں 5320 روپے سے لے کر 5330 روپے 100 کلو گرام، اور کراچی میں 5350 روپے سے لے کر 5380 روپے 100 کلو گرام رہا۔ تو اسی طرح بات کرتے ہیں سرخ مرچ کے ریٹ پر۔ دیسی مرچ جو ہے 4000 روپے سے لے کر 5800 روپے، دیسی مرچ اعلیٰ کوالٹی جو ہے 5000 روپے سے لے کر 6900 روپے، گولڈن ہارٹ جو ہے 3500 روپے سے لے کر 5500 روپے، ہائیبرڈ نارمل جو ہے 2500 روپے سے لے کر 4700 روپے تک، ہائیبرڈ اول جو ہے 5000 روپے سے لے کر 6300 روپے تک، اور ہائیبرڈ دوم جو ہے 4500 روپے سے لے کر 5500 روپے، اور ہائیبرڈ ٹنڈی کٹ جو ہے 5000 روپے سے لے کر 6500 روپے تک، اور ہائیبرڈ ڈنڈی کٹ جو نیا مال ہے 6000 روپے سے لے کر 7000 روپے تک، اور زیرو کوالٹی جو ہے 2500 روپے سے لے کر 3300 روپے تک بکی۔ اور اب بات کرتے ہیں چنا کے ریٹ پر۔ چنا کی مارکیٹ میں بھی تیزی آئی ہے۔ تو فیصل آباد میں 4400 روپے سے لے کر 4450 روپے، سرگودا 4450 روپے سے لے کر 4475 روپے، ملتان 4425 روپے سے لے کر 4450 روپے، اور حیدرآباد میں 4425 روپے سے لے کر 4450 روپے تک رہا۔ اور اب بات کرتے ہیں باجرہ کے ریٹ پر۔ عارف والا 3200 روپے سے لے کر 3300 روپے تک، سرگودا 3200 روپے سے لے کر 3350 روپے تک، نارووال 3100 روپے سے لے کر 3200 روپے تک، لالا موسا 3000 روپے سے لے کر 3150 روپے تک، فیصل آباد 3000 روپے سے لے کر 3200 روپے تک، قصور 2900 روپے سے لے کر 3150 روپے تک، ملتان 2900 روپے سے لے کر 3100 روپے تک، راولپنڈی 3050 روپے سے لے کر 3300 روپے تک، لاہور 3100 روپے سے لے کر 3250 روپے تک، حیدرآباد اور کراچی میں 8200 روپے سے لے کر 8600 روپے 100 کلو گرام رہا۔ اور اسی طرح بات کرتے ہیں مونگ کے ریٹ پر۔ عارف والا 3800 روپے سے لے کر 3900 روپے تک، سرگودا 3700 روپے سے لے کر 3950 روپے تک، فیصل آباد 3900 روپے سے لے کر 4100 روپے تک، ملتان 3800 روپے سے لے کر 4000 روپے تک، اور اوکاڑا میں 3900 روپے سے لے کر 4100 روپے تک رہا۔ اور اسی طرح بات کرتے ہیں تلی کے ریٹ پر۔ عارف والا 6400 روپے سے لے کر 6600 روپے تک، سرگودا 6400 روپے سے لے کر 6550 روپے تک، فیصل آباد 6300 روپے سے لے کر 6600 روپے تک،
ملتان 6,200 روپے سے لے کر 6,450 روپے تک، اور اکاڑا میں 6,300 روپے سے لے کر 6,500 روپے تک رہا۔ اور اسی طرح بات کرتے ہیں سرسوں کے ریٹ پر۔ اکاڑا 4,900 روپے سے لے کر 5,100 روپے تک، ملتان 5,000 روپے سے لے کر 5,150 روپے تک، سرگودا 5,100 روپے سے لے کر 5,200 روپے تک، پاک پتن 4,900 روپے سے لے کر 5,100 روپے تک، فیصل آباد 5,000 روپے سے لے کر 5,150 روپے تک رہا۔ تو کسان دوستو، یہ تھے آج تک کے مارکیٹ کے تازہ ترین ریٹس۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔